बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अशमत बलोच और आप देख रहे हैं अपना फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, कुछ ताज़ा तरीन और अहम खबरें हैं, आज के व्लॉग में उनके बारे में तफसील जानने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले लाहौर पंजाब से एक ब्रेकिंग न्यूज़ है। चौधरी परवेज़ इलाही ने बिलाखिर पंजाब असम्बली तहलील करने की जो समरी है उन पर दस्तखत कर दिए हैं। अब ये गेंद इमरान खान के पास है। इमरान खान कब फैसला करते हैं, असम्बलियों को तहलील कब करते हैं, ये तमाम तर मामला अब इमरान खान तय करेंगे। इससे पहले क्योंकि रावलपिंडी जलसे में इमरान खान ऐलान कर चुके हैं कि वो अब असम्बलियों में नहीं बैठेंगे, असम्बलियाँ तहलील कर देंगे, चाहे KP की असम्बली हो, पंजाब असम्बली हो, सिंध असम्बली और बलूचिस्तान असम्बलियों से इस्तीफ़े दे देंगे। नाज़रीन, अब मामला किस तरफ जाते हैं इसके लिए अभी कुछ इंतज़ार करते हैं। लेकिन आज इमरान खान ने PDM जमातों को आखिरी पैगाम भी भेजा है कि आएँ बैठे मुज़ाकरात करें, वरना हम असम्बलियों को डिज़ाल्व कर देंगे, तहलील कर देंगे। इमरान खान नाज़रीन इस वक्त कुछ लचक दिखा रहे हैं। इससे पहले इमरान खान कहते थे कि पहले इलेक्शन के हवाले से डेट अनाउंस कर दें, उसके बाद हम आपके साथ बैठेंगे, मुज़ाकरात करेंगे। लेकिन आज इमरान खान ने PDM जमातों को ये पैगाम भेजा है कि आएँ बैठे मुज़ाकरात करते हैं, इलेक्शन के हवाले से डेट तय करते हैं, उसके बाद अगर आप ये नहीं करते, आप ये बात मानने के लिए तैयार नहीं होते, तो हम असम्बलियों को डिज़ाल्व कर देंगे। नाज़रीन, इस वक्त सिर्फ इमरान खान कुछ मामलात को नहीं देख रहे, बल्कि PDM जमातें भी काफ़ी ज़्यादा सोचो विचार में मशगूल हैं, मामलात तय कर रहे हैं, मुशावरत का भी सिलसिला जारी है। आज शहबाज शरीफ लाहौर आए हुए हैं, इस वक्त मॉडल टाउन में भी इजलास जारी है, जो पार्टी के रहनुमा हैं उनसे मुशावरत कर रहे हैं। अगर इमरान खान असम्बली को डिज़ाल्व करते हैं तो PDM जमातों के पास कोई ऑप्शन बच ही नहीं जाता कि वो वफाकी हुकूमत को चलाएं, क्योंकि 2 असम्बलियों में इमरान खान इनको तहलील कर देंगे, बाकी जो 2 सूबे हैं सिंध और बलूचिस्तान से, वहाँ से इस्तीफ़े दे देंगे। तो अखलाकी तौर पर, आइनी तौर पर मामलात ऐसे हो जाएंगे, सियासी बहरान पहले से है, सियासी कशीदगी भी है, तो वफाकी हुकूमत के पास कोई चारा नहीं बच जाता कि वो आम इंतखाबात के हवाले से डेट अनाउंस ना करें। अब कल आपने देखा आसिफ अली जरदारी साहब भी काफ़ी ज़्यादा परेशान लग रहे थे और गुस्से में थे काफ़ी ज़्यादा। आसिफ अली जरदारी हमेशा एक मुफाहमत के गुरु समझे जाते हैं, जहाँ भी जाते हैं लोगों को ख़रीदने के हवाले से, लोगों को अपनी तरफ माइल करने के हवाले से और हुकूमत गिराने के हवाले से, तहरीक अदम एतमाद लाने के हवाले से एक बहुत अहम शख्सियत माने जाते हैं। और इससे पहले भी साबित भी कर चुके हैं कि आसिफ अली जरदारी, एक नारा है कि एक जरदारी सब पे भारी, तो ऐसा कुछ कर दिखाते हैं। लेकिन कल एक इंटरव्यू दे रहे थे आसिफ अली जरदारी साहब, उसमें काफ़ी ज़्यादा गुस्से में लग रहे थे। सहाफ़ी ने पूछा कि जरदारी साहब आप क्या इमरान खान से मुज़ाकरात कर सकते हैं, मुफाहमत कर सकते हैं? तो आसिफ अली जरदारी का जवाब था कि मुज़ाकरात से पहले इंसान अपने किरदार के बारे में सोचे, उसको बेहतर करे। एक शख्स भौंक रहा है तो हम उसके साथ कैसे मुज़ाकरात कर सकते हैं? अब नाज़रीन, मामला खां पर ख़राब हैं। एक तो अदालत का फ़ैसला है, कोई MPA लोटा नहीं बन सकता, अगर बन भी जाए, बिक भी जाए, तो चीफ जस्टिस का फैसला है इससे पहले कि पार्लिमानी लीडर का जब तक रजामंदी शामिल ना हो तो उसका वोट शामिल नहीं हो सकता। और दूसरी तरफ अगर ये 66% हल्कों में फिर इलेक्शन होना है पाकिस्तान के, अगर इमरान खान असम्बली को डिज़ाल्व कर देते हैं तो पंजाब में इलेक्शन होंगे। इलेक्शन कमीशन तो पाबंद है 60 से 90 रोज़ तक इंतखाबात करवाने के लिए। फिर अगर आम इंतखाबात हो जाते हैं वफाकी हुकूमत के, नेशनल असम्बली के हवाले से, तो इमरान खान बजाय पंजाब में इमरान खान के पास हुकूमत हो, KP के में इमरान खान के पास हुकूमत हो, तो सूबाई सेटअप इमरान खान के पास हो, तो यहाँ पर वफाकी हुकूमत के हवाले से, नेशनल असम्बली के हवाले से भी इमरान खान को हराना काफ़ी मुश्किल होगा। इमरान खान इससे पहले इंतखाबी कैंपेन चला चुके हैं। इमरान खान ने तहरीक अदम एतमाद के पास जितने भी शहरों में जलसे किए, इसको आप इंतखाबी मुहिम के हवाले से शुमार कर लें। अब इमरान खान ने कहा कि मैं सिंध का भी रुख कर सकता हूँ, चूँकि वहाँ पर एक जारादारी है, करप्ट टोला है, करप्ट माफिया है। जरदारी ने कई सदियों से लोगों को ग़ुलाम बना के रखा हुआ है। मैं वहाँ पर हकीकी आज़ादी के लिए निकलूँगा, वहाँ पर जलसे भी करूँगा, लोगों को अपनी तरफ मोबिलाइज़ भी करूँगा। तो इस चीज़ का शायद आसिफ अली जरदारी को गुस्सा भी है। इमरान खान हर जलसे में, हर तकरीर में जरदारी को करप्ट भी पुकारते हैं और चोर भी कहते हैं कि ये मुल्क माफिया के हाथों एक जकड़ा हुआ है, और लोगों को ख़रीदने में आसिफ अली जरदारी हमेशा किरदार अदा करते हैं इमरान खान के बकौल। अब नाज़रीन, इमरान खान ने कहा कि आपके पास आखिरी ऑप्शन है, या आप मुज़ाकरात करें या हम असम्बली को डिज़ाल्व कर देंगे। लेकिन दूसरी तरफ नाज़रीन हम देखें, इमरान खान थोड़ा सा लचक भी दिखा रहे हैं। कल भी इमरान खान ने अपने पार्टी रहनुमाओं को और वर्कर्स को ये अहकाम जारी कर दिए हैं
کہ نئے آرمی چیف کے متعلق کسی بھی قسم کی تنقید نہ کریں اور بیان بازی سے جو نفرت کی فضا ہے، اس سے پہلے پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان جس طرح سابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کو تنقید کا نشانہ بناتے تھے، سوشل میڈیا پر ٹرینڈ چلاتے تھے کہ غدار ہے، اسٹیبلشمنٹ کا پاکستانی سیاست میں جو رول رہا جنرل قمر جاوید باجوہ کے دور میں، تو اس چیز سے پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان کافی نالا نظر آ رہے تھے۔ جس دن آپ کو یاد ہو جنرل قمر جاوید باجوہ 29 نومبر کو جا رہے تھے، تو اس دن پورے پاکستان سے پی ٹی اے کے کارکنان نے کیک بھی کاٹے، مٹھائیاں بھی تقسیم کرتے رہے، جشن مناتے رہے کہ یوم نجات ہے، باجوہ غدار لکھ کر کیک پر، اور اس کے بعد وہ جو کچھ کرتے رہے۔ اب عمران خان نے کہا کہ نئے آرمی چیف کے متعلق، پاکستانی فوج کے متعلق کسی بھی قسم کی در اندازی، کسی بھی قسم کی بیان بازی اور تنقید سے گریز کریں۔ اس سے ناظرین آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ عمران خان اب مہازاری مزید نہیں چاہتے، مزید کشیدگی نہیں چاہتے۔ جیسے بھی معاملات، جو بھی معاملات تھے، وہ جنرل قمر جاوید باجوہ کے ساتھ تھے، ایک فرد واحد کے ساتھ تھے۔ آرمی سے عمران خان کی اختلافات نہیں ہیں، نہ ان کے بارے میں پہلے تھے نہ اب ہیں۔ عمران خان تو ایک جنرل قمر جاوید باجوہ کا نام لے کر کہ رجیم چینج آپریشن میں، تحریک عدم اعتماد میں، ہمارے ایم پی ایم این اے کو توڑوانے میں اسٹیبلشمنٹ کا کردار رہا، اور قاتلانہ حملے کے پیچھے عمران خان نے بھی میجر جنرل فیصل نصیر کا نام لیا کہ بند کمروں میں کچھ فیصلے ہوئے تھے، مجھے معلوم تھا کہ یہ لوگ مجھے جان سے مارنے کی کوشش کریں گے، لیکن یہ اپنے عزائم میں ناکام رہے۔ اب ناظرین کچھ ایسے ذرائع یہ بھی دعویٰ کر رہے ہیں کہ کچھ لوگ عمران خان کو مشورہ دے رہے ہیں کہ آپ پہلے ایک اسمبلی کو تحلیل کریں، اس کے بعد دوسرے آپشن پہ چلے جائیں، یہ نہ ہو کہ ہم دونوں اسمبلی کو ڈیزالو کر دیتے ہیں تو وفاقی حکومت انتقامی کارروائیوں کا سلسلہ شروع کرے، پھر ہمارے پاس نہ پنجاب پولیس ہے نہ کے پی کے پولیس ہو، تو سیکورٹی کے حوالے سے دیگر جو معاملات ہیں، اس وقت زمان پار کی جو سیکورٹی ہے وہ پنجاب حکومت کے پاس ہے، دیگر اگر آپ کے پاس حکومت ہو تو آپ مزید سہولیات حاصل کر سکتے ہیں، لیکن عمران خان دونوں اسمبلی کو ڈیزالو کر دیں گے تو ممکنہ طور پر یہ خدشات ضرور ہیں کہ شاید وفاقی حکومت کی طرف سے کوئی انتقامی کارروائیاں شروع ہوں، ایم پی ایم این ایز کو جو سابق ہیں ان کو گرفتار کیا جائے، سینئر رہنماؤں کو گرفتار کیا جائے، اس طرح کے معاملات اس وقت سوچ و بچار جاری ہے۔ اور دوسری طرف میں نے آپ کو کل ذکر کیا کہ چودھری پرویز الہی عمران خان کے جو خواہشات ہیں، عمران خان جو چاہ رہے ہیں کہ اسمبلی کو ڈیزالو کریں، وہ اس فیصلے کو ریجیکٹ ہرگز نہیں کریں گے، لیکن پرویز الہی صاحب، مونس الہی صاحب یہ چاہ رہے ہیں کہ ہمیں 1-2 مہینے کا مزید وقت ملے، جو ہم نے پروجیکٹ سٹارٹ کیے تھے، جو ضلعوں کا درجہ جن کو دیا تھا، جن شہروں کو، اور جن کو ڈویژن کا درجہ دیا، وہ پیپر ورک ہے، جو دیگر انتظامی امور ہیں ان کو، تاکہ ہم حتمی شکل دے کے جائیں، یہ نہ ہو کہ وہ پینڈنگ ہی رہیں، ان پر عمل درآمد نہ ہو۔ اس حوالے سے مونس الہی نے کل ایک انٹرویو میں بھی کہا کہ ہم یہ چاہ رہے ہیں، دلی خواہش یہ ہے کہ ہم بجٹ بھی پیش کر کے جائیں۔ اب ناظرین چودھری پرویز الہی کے سیاسی قد کاٹ رکھتے ہیں، وہ کوشش کر رہے ہیں، ایک سنہرا موقع ان کو مل گیا کہ گجرات میں دیگر جو ان کے اپنے 8-10 ایم پی ہیں ان کو فنڈنگ دے دیں تاکہ پارٹی کو مزید مضبوط بنائیں۔ اب پنجاب کے حوالے سے تو اتنا کام نہیں کر رہے چودھری پرویز الہی، لیکن گجرات میں کافی زیادہ کام بھی کر رہے ہیں اور سیاسی قد کاٹ کو بنانے میں، لوگوں کو اپنی طرف موبلائز کرنے میں، مائل کرنے میں کافی زیادہ کوششیں کر رہے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ عمران خان جلد 15 دسمبر سے پہلے ہی اسمبلی کو ڈیزالو کرتے ہیں یا نہیں کرتے، یا مذاکرات ہو جاتے ہیں، کوئی ڈیٹ طے کر لیتے ہیں الیکشن کے حوالے سے، اس کے لیے تھوڑا سا انتظار کرتے ہیں۔ لیکن ناظرین ماڈل ٹاؤن میں بھی مذاکرات، مشاورت کا جو سلسلہ ہے وہ جاری ہے پارٹی رہنماؤں کے ساتھ۔ زرداری بھی ڈیرے جمع کر اس وقت اسلام آباد میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور عمران خان اپنے پارٹی رہنماؤں کے ساتھ کل کے پی کے اسمبلی کے پارلیمانی لیڈروں کے ساتھ عمران خان ملاقات کریں گے، اور آج عمران خان نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اب ہم مزید اسمبلیوں میں نہیں بیٹھ سکتے، لیکن ایک آخری آپشن پی ڈی ایم کو دے رہے ہیں کہ اگر وہ مذاکرات کرتے ہیں تو ٹھیک، پھر مل بیٹھ کے معاملات طے کرتے ہیں۔ کیونکہ نگراں سیٹ اپ کے حوالے سے ناظرین جو لوگ کہہ رہے تھے کہ شاید راجہ ریاض صاحب فیصلہ کر لیں کہ کون نگراں وزیر اعلیٰ ہوگا، کون نگراں وزیر اعظم ہوں گے، لیکن راجہ ریاض صاحب فیصلہ نہیں کر سکتے۔ عمران خان ضرور اس تمام تر پروسیس کا حصہ بنیں گے، جیسے بھی حالات ہوں گے۔ پارٹی کے سینئر رہنما عمران خان کو یہ مشورہ دے رہے ہیں کہ اس طرح خود کو سائیڈ لائن نہ کریں، یہ نہ ہو کہ اپنے من مانی کے لوگ لے کے ہم جو طرفداری کریں الیکشن کے وقت، تو 2023 کا جو الیکشن ہے وہ ہمارے لیے مشکل ثابت ہو۔ اب ناظرین دیکھنا یہ ہے کیا کچھ ہوتا ہے، اس کے لیے تھوڑا سا انتظار کرتے ہیں۔ آج کی ویلاگ میں بس اتنا ہی، انشاءاللہ نیکسٹ ویلاگ میں مزید معلومات کے ساتھ، اطلاعات کے ساتھ آپ کی خدمت میں ضرور حاضر ہوں گے۔ فی الوقت اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔